السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج ہمارا ہے لیسن نمبر 3۔ لیسن نمبر 3 میں دیکھیے یہاں پر بابو، ٹاپو، چاقو، قابو، لیمو، غیرو، بولو، سوچو، رکھو، سیکھو، لکھو، بیٹھو۔ بھائی، تھالی، کھالی، باری، باسی، پانی۔ ساتھی، ہاتھی، شادی، راضی، قاضی، بالی۔ بھاری، جھاڑی، گاڑی، روٹی، موٹی، ہولی، برفی، پگڑی، مکڑی، درزی، سردی، گرمی، سرخی، کرسی، مرغی، بجلی، بکری، کشتی۔ یہاں پر 2 ورڈز ملا کر لکھے گئے ہیں، تیز چاقو، باسی پانی، کھٹا لیمو، لیمو بولتے ہیں نیمبو کو، برفی تولو، بجلی چمکی، بھاری گاڑی، ہاتھی کا چارہ، بابو کی کرسی، قاضی کی پگڑی، موتی کی تھالی، بھائی راضی ہو گیا، کشتی میں جلدی بیٹھو، دیکھو درزی سیتا ہے، درزی کپڑے سیتا ہے۔ ایک بار میں اس کو آپ کو ہجوں سے سمجھاتی ہوں۔ بے آ با، بے واو بو، بابو، ٹے آٹا، پے واو پو، ٹاپو، چے آچا، قاف واو کو، چاقو، قاف آ کا، بے واو بو، قابو، لام یہ لی، میم واو مو، لیمو، گاف یہ گے، رے واو رو، گیرو، بے واو بو، لام واو لو، بولو، سین واو سو، چے واو چو، سوچو، رے کاف ہے کھے، رکھ واو او، رکھو، سین یہ سی، کاف ہے کھے، واو کھو، سیکھو، لام کاف ہے لکھ، واو کھو، لکھو، بے یہ بے، ٹے ہے ٹھے، واو ٹھو، بیٹھو۔ جب واو کسی ورڈ کے بعد آتا ہے تو وہ او کا ساؤنڈ دیتا ہے، تو جیسے ٹے ہے ٹھے بنتا ہے اور واو ٹھو، بیٹھو، بے ہے بھے، آ بھا، اور یہ اوپر حمزہ ہے اس کے، حمزہ اور یہ ای، بھائی، تے ہے تھے، آ تھا، لام یہ لی، تھالی، کھے آ کھا، لام یہ لی، کھالی، بے آ با، رے یہ ری، باری، بے آ با، سین یہ سی، باسی، پے آ پا، نون یہ نی، پانی، سین آ سا، تے ہے تھے، یہ تھی، ساتھی، ہے آ ہا، تے ہے تھے، یہ تھی، ہاتھی، شے آشا، دال یہ دی، شادی، رے آ را، زواد یہ زی، راضی، قاف آ کا، زواد یہ زی، قاضی، بے آ با، لام یہ لی، بالی، بے ہے بھے، آ بھا، رے یہ ری، بھاری، جے ہے جھے، آ جھا، ڑے یہ ڑی، جھاڑی، گاف آ گا، ڑے یہ ڑی، گاڑی، رے واو رو، ٹے یہ ٹی، روٹی، میم واو مو، ٹے یہ ٹی، موٹی، ہے واو ہو، لام یہ لی، ہولی، بے رے بر، فے یہ فی، برفی، پے گے پگ،
ळे येळी पगड़ी, मीम काफ मक ळे येली मकड़ी, दाल रे दर जा येजी दर्जी, सीन रे सर, ये जो यहाँ पर है इसको सीन बोलते हैं, ये सीन होता है। सीन रे सर, दाल ये दी सर्दी, गाफ रे गर, मीम ये मी गर्मी। यहाँ पर पेश के साथ पढ़ा जाएगा। सरखी तो कुछ भी नहीं होता, तो इसको हम पेश देंगे सुर्खी। सीन रे सुर, खे ये खी सुर्खी। काफ पर पेश है कू, कू रे कुर, सीन ये सी कुर्सी। मू रे मुर, गैन ये गी मुर्गी। बे जीम बिज, लाम ये ली बिजली। बे काफ बक, रे ये री बकरी। काफ शीन कश, ते ये ती कश्ती। कश्ती का मतलब होता है नाव। नाव मीन शिप। ते ये ते जे तेज, चे आचा, काफ वाव कू चाकू, तेज चाकू। बे आबा, सीन ये सी बासी, पे आपा, नून ये नी पानी, बासी पानी। काफ है खे, टे खट, टे आटा खट्टा। यहाँ पर हमने टे को 2 बार पढ़ा क्योंकि इसके ऊपर तशदीद आई है। खट्टा, लाम ये ली, मीम वाव मुंह, और ये नून जैसा होता है, इसमें नुक्ता नहीं होता, इसमें अंग की साउंड आती है, ली मुंह। अगर ये हम नहीं पढ़ेंगे तो ये हो जाएगा लीमू, और इसको पढ़ेंगे तो लीमू। बेरे बर, फे ये फी बर्फी, ते वाव तो, लाम वाव लो तोलो, बर्फी तोलो। बे जीम बिज, लाम ये ली बिजली, चे मीम चम, काफ ये की चमकी, बिजली चमकी। बे है भे, आभा, रे ये री भारी, गाफ आगा, ळे येली गाड़ी, भारी गाड़ी। हे आहा, ते है थे, ये थी हाथी। काफ आका, हाथी का। चे आचा, रे है राह चारा, हाथी का चारा। बे आबा, बे वाबू बाबू, काफ ये की बाबू की। काफ रे कुर, सीन ये सी कुर्सी, बाबू की कुर्सी। इस काफ को हम पेश देकर पढ़ेंगे क्योंकि करसी या किरसी का मतलब कुछ नहीं होता, तो इसको हम पढ़ेंगे कुर्सी। जैसे यहाँ पर पेश दिया हुआ है कुर्सी, यहाँ पर पेश नहीं दिया हुआ क्योंकि उर्दू में ज़बर-ज़ेर पेश का इस्तेमाल नहीं होता। काफ आका, ज़्वाद ये ज़ी काजी, काफ ये की काजी की। प गाफ पग, ळे येड़ी पगड़ी, काजी की पगड़ी। मीम वाव मो, ते ये ती मोती, काफ ये की मोती की। ते है थे आथा, लाम ये ली थाली, मोती की थाली। बे है भे, आभा, ई ये ई भाई। रे आरा, ज़्वाद ये ज़ी राजी, भाई राजी। है वाव हो, गाफ ये आया गया, भाई राजी हो गया। काफ सीन कश, ते ये ती कश्ती, मीम ये में, और ये नून जैसा ऊ होता है, मैं कश्ती में। जीम लाम जल, दाल ये दी जल्दी। बे ये बे, टे है ठे, वाव ठो बैठो, कश्ती में जल्दी बैठो। दाल ये दे, काफ है खे, वाव खो देखो। दाल रे दर, जे ये जी दर्जी, देखो दर्जी। सीन ये सी, ते आता सीता, हा ए है, देखो दर्जी सीता है। आज का लेसन नंबर 3 हमारा कंप्लीट हो चुका है, अल्हम्दुलिल्लाह। इस लेसन को आपको जैसे आप पहले से करते हैं
होमवर्क में सेंड करना है सबक नंबर 3 हेडिंग डाल करके। यहाँ से यहाँ तक की एक बार कॉपी राइटिंग करनी है और इसकी वॉइस रिकॉर्डिंग्स आपको मुझे सेंड करनी है, ठीक है। आज के लिए इतना ही। लेसन को 7 बार ज़रूर रिपीट करिएगा ताकि ये आपके माइंड में अच्छे से सेट हो जाए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।